How to compose and sustain yourself when everybody around is criticizing you regarding your goals and vision. कैसे अपने आप को उन हालात के अंदर इंसान ठीक रख सकता है जो तनकीदों के बाजार गर्म है आपके खिलाफ. ये सवाल भी अच्छा खासा किया है लोगों ने, इससे जुड़े हुए काफ़ी सवाल होते हैं. सवाल ये किया गया जी अपने आप को कंपोज कैसे रखें, अपने आप को सस्टेन कैसे रखें, कैसे कंटेन करके रखें जब दुनिया आपके ऊपर गोला बारूद मार रही हो. इस पर मेरा टेक ये है कि दुनिया जब आपके ऊपर तनकीद कर रही हो ना, तो याद रखें पहला बात, वो छोटे हो गए आप बड़े हो गए. वन लाइनर. जो लोग आप पर तनकीद कर रहे हैं ना, जिस दिन किसी इंसान ने किसी इंसान को क्रिटिसाइज करने का फैसला किया ना, वो छोटा हो गया उसने. और जिसके खिलाफ ये काम हो रहा है ना, उस दिन उसकी जीत हो गई, वो बड़ा हो गया. उसे, क्योंकि अगर हेल्दी क्रिटिसिज्म जो होता है ना, जो मुस्बत तनकीद होती है, वो पब्लिक में नहीं की जाती, वो तन्हाई में की जाती. उसको पब्लिक में लाने के लिए उसके बड़े प्रोटोकॉल्स हैं. ये बात हो रही है उन मुखालफतों की जो ज़िद, तकब्बुर, इनाद, हसद, बुग़्ज़, आपकी तरक्की, आपका मिजाज, आप किसी के आगे झुकते नहीं हैं फजूल में, आप अल्लाह के आगे झुकते हैं, या आप अपने अंदर एक एतमाद रखते हैं, एक वक़ार वाली ज़िंदगी, ये वो वाली मुखालफतें हैं, वो तनकीद हैं. या लोगों का डर है कि अगर ये आगे निकल गया तो क्या हो जाएगा, ये अगर आगे निकल गई तो क्या हो जाएगा. इसके बारे में मैं ये कहने की कोशिश करूँगा, जिस दिन उसने आपके ऊपर पत्थर मारा, अंदर सोच उसकी थी, वो सदियाँ पलती रहीं, ठीक है, जैसे इबलीस में पलती रही. फिर जब वो बाहर निकला ना, उसने कह दिया ना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ, खलक़तनी मिन नार व खलक़तहु मिन तीन, मुझे आग से बनाया, इसको मिट्टी से बनाया. मिट्टी इस तरह की होती है और आग जो होती है वो प्योरीफाई कर देती है हर चीज़ को, व्हाट्सएवर, जो इबलीस का आर्गूमेंट था. तो मेरा पहला सबक ये आपको ये है मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, जिस दिन किसी इंसान को पॉजिटिविटी के रास्ते पे या कोई भी काम वो कर रहा है, उसको तनकीद आना शुरू हुई है ना, और वो तनकीद उसको हर्ट कर रही है, तो इसका एक पहलू तो ये होगा कि अगर उसने प्राइवेटली किया, आके समझाने की कोशिश की और आपको समझ नहीं आ रही, और वो अगर पब्लिक में भी कोई बहुत बड़ा इशू खड़ा कर रहा है, तो मकसद अगर उसका इस्लाह है ना, तो ये तनकीद बुरी नहीं है. इसको अगर हमारी भी कोई तनकीद करता है पब्लिक के अंदर या किसी की भी करता है, जिससे मकसद हमारी इस्लाह है कि मैं बात समझ जाऊँ, और उसके बाद मेरा अपना फैसला कि मैं वो तब्दीली करूँ ना करूँ, तो अगर यहाँ तक तो है ना, तो यहाँ तक तो इंसान सब्र करे, हौसला करे. क्योंकि दुनिया में बड़े बड़े माहिर बैठे हैं, बड़े बड़े लोग बैठे हैं, उनका तजर्बा है, उनका ताल्लुक है, उनकी हैसियत है, उनकी बात सुननी चाहिए. मैं अभी अपने इस लेवल के ऊपर ये नहीं है कि हर किसी की सुनता हूँ, लेकिन सुनता हूँ बहुत से लोगों की बात आती है ना, मैं कहता हूँ कि यार ये नया खुल गया, प्लस माइनस करके यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं इसकी बात को. लेकिन जब आपको पता चल रहा होता है ना कि यार अभी मैंने 4 कदम नहीं बढ़ाया, अभी तो मैं खुद नहीं गिरा, अभी मैं एक्सपेरिमेंटेशन के फेज के अंदर हूँ, अभी मैं गुजर रहा हूँ एक चीज़ को, और मुझे एहसास भी है कि मुझसे गलती, फिर भी लोग लगे हैं जो उनका जेन्युइन कंसर्न नहीं है. कलिमा तो हक जिसे कहते हैं ना, बात हक करने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन मुराद पीछे से पूरी बातिल होती है उनकी आगे से. ये जो कौम बैठी होती है ना, जिनको मुखालफत होती है, ऊपर से बड़ा अपने आप को ना बड़ा कोई हक पर, बड़ा कोई कंपोज, बड़े जी तकवे और बड़े मुत्तकी परहेजगार बन के बड़े उसूलों के साथ सामने से आ रहे हैं, पीछे से बैठा हुआ रखा हुआ बुग़्ज़ हसद होता है आगे से. गंदी वाली खारबाजी होती है आपके साथ, और गंदे वाले आपके साथ मिजाज होते हैं कि भाई ये क्यों खड़ा हो गया अपने पैरों के ऊपर. हमने तो इसको इस हालत में देखा सारी ज़िंदगी, हमने तो इसको देखा भाई इसके पास ये भी नहीं है, इसके पास ये भी नहीं है, इसके पास ये भी नहीं है, ये फलां लिहाज से भी नहीं पढ़ा लिखा, ये फलां लिहाज से भी खूबसूरत नहीं है, ये फलां लिहाज से भी नहीं है, तो ये डेस्टिन्ड है कि ये हमारे थल्ले लगे, हमारे नीचे लगे. आज इसने सर उठा के अगर अपनी उस खुदी को पहचान के अपना इर्तिफा और अपने आप को बुलंद करने की कोशिश की है, आज इसका बनता ही नहीं है, इसका हक ही नहीं है. तो वो अपनी ये तकब्बुर की हाईएस्ट पीक होती है कि वो कहता है ये डिजर्व ही नहीं करता कि ये खड़ा हो सके आगे से, ये डिजर्व ही नहीं कर सकता कि ये लड़े अपने हक के लिए, ये डिजर्व ही नहीं करता कि ये मेहनत करके अपने अंदर हुस्न पैदा करे, ये डिजर्व ही नहीं करता किसी लिहाज से, ये मुस्तहिक नहीं है कि इसके अंदर हुस्न और जमाल पैदा हो. तो वो ये जो क्रिटिसिज्म चल रहा होता है ना, तो मेरा पहला आप लोगों को कलेजों को ठंडा करने वाली बात है, जिस दिन जिस इंसान ने ये हरकतें शुरू की होती है ना, कि कलेजे के अंदर तो वो अगले को हकीर समझ रहे होते. बतरुल हक वगम तो नास, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकब्बुर की डेफिनेशन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी, बतरुल हक वगम तो नास, लोगों को हकीर समझना और खुद को हक आने के बाद भी हक कबूल नहीं करना. ये जो किसी के अंदर है ना, हक अभी इसको करने तो दो ना, उसको थोड़ा बहुत फेलियर हो जाएगा तो क्या जिंदगी खत्म थोड़ी हो जाएगी. कोई 5-10 फेलियर भी हो जाएंगे तो जिंदगी खत्म की थोड़ी हो जाएगी. आप सरों के ऊपर बैठ के जो है ये जो करने की कोशिश कर रहे हैं, रोकने की कोशिश कर रहे हैं आप उसको, भाई अगर वो बर्बाद भी हो जाएगा तो क्या मसला हो गया. बर्बाद नहीं हुआ तो आबाद क्या खाक करेगा वो आगे से. अब आगे से जो ना, ये मतलब पहली ही गलती नहीं होगी, 2 गलतियां नहीं होगी, 4 नहीं होगी, या कुछ भी होगा हिसाब किताब है. मौके देना भाई, मौके दें, अल्लाह कितने मौके देता है इंसान को. अब ये जो 4 होते हैं ना, ये जो, तो जिस दिन इन लोगों ने आपके खिलाफ तनकीद और क्रिटिसिज्म और ये जो बाप गर्म किए हैं ना, जिस दिन इन्होंने शुरू किया ना, मैं आपको गारंटी से कहता हूँ वो अपने अंदर बहुत ही नीच गिर चुका हुआ है.
جس دن یہ کوئی کام شروع کرے گا نا وہ گر گیا اس دن اپنے، کیونکہ اس نے اپنے لیول کو ڈیفائن کر لیا کہ میں اب زندگی کے اندر کیا چیزیں، اس نے کہاں سے گرا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس نے یہ گھٹیا حرکت کی کہ میں اسے قبول نہیں کر سکتا، ابلیسی شیطانی روش، میں اسے قبول نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ انڈیفرنٹ تھا، ہمارے مطابق نہیں تھا، ہمارے لاز کے مطابق نہیں تھا، ہماری سوسائٹی کے مطابق نہیں تھا، ہمارے نارمز کے مطابق نہیں تھا، ہمارے ویلیوز کے مطابق نہیں تھا، ہمارے سٹینڈرڈز کے مطابق نہیں تھا، اس لیے اس کو سکسیس نہیں بنتی اس کی۔ اس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں اسے قبول نہیں کروں گا۔ تو جب انسان کسی کو قبول نہیں کرتا نا میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میری بہنوں، میری قوم کے لوگ، اسی دن گر چکا ہوتا ہے وہ۔ یہ یاد رکھیں، اس نے اس گھٹیا پن کو قبول، اس نے گھٹیا پن قبول کر لیا ہوتا ہے مگر چانس دینا قبول نہیں کیا ہوتا کسی کو۔ دوسری بات اس نے پھر اس کے بعد پرفارمنس کے ساتھ اگلے کو ہرانے، اگلے کے ساتھ، جو اللہ قرآن میں بھی کہتا ہے نا سابقو مقابلہ کرو، سابقہ باب مفعول ہے عربی کے اندر ہے، سابقو سبقت کے اندر مقابلہ کرو، کمپٹیشن اللہ بھی کہتا ہے کرو، کس میں؟ الی مغفرۃ من ربکم، رب کی مغفرت حاصل کرنے میں۔ پازیٹیوٹی کے اندر مقابلے اچھے ہوتے ہیں، نیگیٹیوٹی کے مقابلے نہیں ہوتے۔ تو بھائی اگر وہ بھی کچھ زندگی میں بننا چاہ رہا ہے، کردار کے اندر کچھ پرفارم کر رہا ہے، زندگی میں اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کر رہا ہے، لائف میں اپنا کوئی مقصد ڈھونڈ رہا ہے، کچھ پرفارم کر رہا ہے، رب کے ساتھ تعلق جوڑ رہا ہے، یا دین سیکھ رہا ہے، یا عالم بن رہا ہے، یا تحقیق کر رہا ہے، یا سائنسدان بن رہا ہے، جو بھی کر رہا ہے، آپ بھی کریں نا بھائی جان، آپ بھی کریں۔ آپ نے اس دن دوسری جگہ سے کیا کر گیا کہ میں پازیٹیو کمپٹیشن کے بجائے، کسی چیز کو بلڈ کرنے کے بجائے، میں اس کو کنسٹرکٹ کرنے کے بجائے ڈسٹرکٹ کروں گا آگے سے۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ بھائی میں پرفارمنس کے لیول پر نہیں جاؤں گا، افیکٹونیس ایفیشنسی کے، میں گلاں لاواں گا، میں اسٹیٹس اپڈیٹ کراں گا، میں ذلیل کراں گا، میں دھمکیاں دواں گا، میں ان کو مزاج بازیاں دکھاؤں گا، اور میں ان کو نا گھٹنوں پہ لا کے ان کے سجدے کراؤں گا۔ گر گیا یہ شخص اس دن، جس دن اس کے اوپر انسان اترا، یہ گھٹیا پنے کی حد ہو چکی ہے، تو یہ گر چکا اپنے مائنڈ کو سکون دینے کے لیے۔ سب سے بڑی یہ گر گیا بیٹا، یہ بڑے لوگوں کی روش ہی نہیں تھی، یہ بڑے لوگوں کا طرز ہی نہیں تھا، جنہوں نے کائنات کے اندر پرفارمنسز کی ہیں نا، انہوں نے زندگیوں میں زبانیں سنبھالی ہیں اپنی، انہوں نے مزاج سنبھالے ہیں، انہوں نے لوگوں کو لے کے چلے، انہوں نے پنجابی کے الفاظ بولے ہیں، اور ہر زبان کے اندر یہ ہوں گے جان دے کچھ نہیں ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے آگے سے۔ یہ جو بات ہے نا کہ میں یہ یہاں سے بھی گر گیا، قبول بھی نہیں کر رہا، پرفارم بھی نہیں کر رہا۔ نمبر 3، اس کے بعد اس نے اپنی اتنی مہان منطق کے بعد جو ہے نا ایک چھوٹے سے ادنا سے پلیئر کے ساتھ مقابلہ کر کے اس کو ذلیل کرنے کے لیے نا اپنے آپ کو بڑا مہان سمجھ لیا، اپنے لیول کے پٹھے کے ساتھ۔ کیونکہ آپ نے تو اچیو کر لی ہے نا وہ چیزیں، یا آپ نے اچیو کر لی ہیں یا آپ نے اوور کم کر لی ہیں وہ ہنڈرنسز۔ اس بیچارے تو نہیں کی ابھی، وہ تو لگا ہوا ہے یہاں پر، تو اس کے اندر جو ہے نا وہ اس کو ہلکے پلیئر کو ذلیل کر رہا ہے، اپنے سے بڑے، اپنے سے اوپر والے کو، پلیئر کو ہٹ مارنے کی کوشش کریں۔ پھر کچھ لوگ اپنے سے بڑے کو بھی چیلنج کر کے نا بڑا انجوائے کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں اپنے لحاظ سے، کہ جی ہم اس کو گرا لیں گے یہاں سے، اس کے ساتھ پنگا لے کے ہم اپنے آپ کو بڑا مہان سمجھ جائیں گے۔ بھائی جان، اس میں پہلی چیز جو صرف اپنے آپ کو سمجھانے کی ہے نا وہ ہے ظرف۔ آپ کا ظرف نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جواب دیں لوگوں کو۔ سائلنس از دا بیسٹ سلیپ یو کین گیو ٹو دا پیپل ہو ہیو گون بیانڈ دا لمٹس آف میک۔ اور یہ اصلاح نہیں ہو رہی ہوتی، یہ اصلاح ایسے ہوتی ہے، یہ معاشرے کی اصلاح ایسی ہوتی ہے کہ اگلے کا دل توڑ دیں، تباہ کر دیں، برباد کر دیں، اس کی عزت کے پرخچے اڑا دیں آپ۔ یہ اس طریقے سے معاشرے میں اصلاح ہوتی ہے؟ اصلاح تو ہوتی ہے ویٹ کرتے ہیں، انتظار کرتا ہے، بیٹھتا ہے، پیار کی بات کرتا ہے، محبت سے اس کو بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، طریقے سے اس کے ساتھ چلنے کی کوشش کرتا ہے، پھر ویٹ بھی کرتا ہے کہ نہیں بھی مانا نا، ویٹ کرتا ہے کیونکہ آپ اس کے خیر خواہیں۔ اگر آپ اس کے خیر خواہیں تو بھائی جان آپ اس کے ساتھ لمبے عرصے تک چلنے کی بات کریں نا۔ یہ کیا ہو گیا؟ وہ اندر سے وہ بات خود کو نہیں سمجھ میں آئی ہوتی، وہ اندر سے اپنے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، وہ اندر کا اپنا ڈر ہوتا ہے، اپنے اندر کے مزاج کی خامیاں ہوتی ہیں، ڈر ہوتا ہے کہ بھائی اگر یہ لوگ نکل گئے آگے تو ہمارا کیا ہونا ہے آگے سے۔ تو پھر اس کے اوپر ایک بڑی زبردست پیکیجنگ کرائی جاتی ہے چیزوں کی، اور پھر جا کے اس کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر بڑی محنتیں کی جاتی ہیں کہ اس کو ذلیل کہاں سے کرنا ہے، اس کو نیچے کیسے لگانا ہے۔ بھائی ہم تو گزرے ہیں اس سے، ہم آپ کو بتا رہے ہیں اس سے، ہم تو گزرے ہیں ان چیزوں سے کہ کس طریقے سے اگلے کو تنقید کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے۔ یہ کیسی آپ کی اصلاح اور تنقید ہے کہ اگلے کی انرجی مر گئی ساری، اگلے بیچارے ڈپریس ہو گئے، بچے ہمارے ڈپریس ہو گئے، لوگ ہمارے ڈپریس ہو گئے، بڑے ہمارے ڈپریس ہو گئے، چھوٹے ہمارے ڈپریس ہوئے۔ کیسی آپ نے کس طرح کا کام کیا آپ نے سسٹم؟ تو بھائی جان میرا سب سے پہلی بات یہ، مقابلے، لڑائیاں، جھگڑے، اگلے کے ساتھ مقابلہ، یہ تو اپنی جگہ کی باتیں ہیں، تو جنگیں انسان کرتا ہے، یہ کرنی بھی پڑتی ہیں انسان، لیکن اپنے آپ کو جو نا جو سب سے بڑا سکون کلیجے کو دیتا ہے نا بھائی، کہ یار یہ کتنا obsessive compulsive disorder ہے کہ ان کو ہمارے علاوہ کسی اور کی بات ہی نہیں کرنی آتی۔ یار جاؤ نا، ڈو یور اون ورک، کام کرو اپنا، بناؤ اپنی زندگی کے اندر کچھ، اگر آپ نے کچھ کرنا ہے، لیٹ می ڈو مائی جاب۔
लेट मी डू माई वर्क। मैं अगर गलती भी कर रहा हूं, गलती भी मेरी, भंड भी कर रहा हूं, भंड भी मेरा, अगर जीत भी गया तो जीत भी मेरी। क्या हो गया कि मसला क्या है, इतना ज्यादा ऑब्सेशन किया भाई अगले को कि वो आप ही उसके दिमाग के ऊपर चढ़े हैं, और चौथी जगह से वो गिर चुका, उसे ऑब्सेशन हो चुका हुआ है हर वक्त। और आप में दम, और याद रखें तनकीद उसी को आती है, गहरा जुमला है, तनकीद उसी को आती है जिसमें वो दम होता है, जिसमें हिम्मत होती है, जिसमें पोटेंशियल होता है कुछ करने का। वो माठे सा बिल्कुल ही फारग सा जो होता है ना, उसको तो कोई क्रिटिसाइज ही नहीं करता। क्रिटिसाइज उसी को किया जाता है जिसमें चांसेस होते हैं कि भाई ये निकल जाएंगे आगे, या ये निकल जाएगी आगे। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये तीरों के रुखों से हक की पहचान होती है, कोई मसले की बात नहीं है। नेगेटिव क्रिटिसिज्म का जवाब देने के तरीक़ेकार पे मैंने पिछले भी बारे में बात किया था, और पहले भी किया था कि कहीं पर खामोशियाँ, कहीं पे मोहब्बत, कहीं पे सियासत, कहीं पर अफाम व तफहीम, मुख्तलिफ फेजेज़ होते हैं। जब वो सारे ही क्रॉस करके चला गया आगे से भाजन, तो फिर लड़ाइयों के फेज़ होते हैं, फिर कौली लड़ाइयाँ होती हैं, फिर जिस्मानी लड़ाइयाँ भी होती हैं, फिर उससे भी नहीं होता तो और बड़ी सियासतें करनी पड़ती हैं ताकि वो रास्ता क्लियर कर सके। मेरा सबको एक गाइड ये है, बेटा उलझना नहीं किसी के साथ। मेरा सबको अपनी ज़िंदगी के तजर्बे के साथ, मेरी सबको जो है ना, सबको मेरी एक ये एडवाइस है, सारे मेरे जो लोग बैठे हैं, बेटा क्योंकि तूने पहुंचना है ना, तूने पहुंचना है यहाँ तक, तो ये साइड के अंदर जितने भी बैठे हुए हैं ना, अगर तू इनके साथ इंगेज हो गया ना आगे से, तो ये तुझे उलझा के टेंशन, इनका काम पता है क्या, टेंशन देना, करना इन्होंने कुछ नहीं है। चुटकुले छोड़ते रहेंगे, शशके मारते रहेंगे, अपने हरकतें करते रहेंगे ताकि आपकी ड्राइव स्लो हो जाए आगे से। तूने पहुंचना है किसी जगह के ऊपर, तू जब पहुंच जाएगा ना तो खुद दलील हो जाएगा। कहते हैं ना, आसमान को इतना बड़ा कर लेना चाहिए अपने आप को, इंसान को अपने आप को आसमान बना लेना चाहिए कि जब लोग थूक फेंके ना आसमान के ऊपर तो उलट के उसी के ऊपर आ जाए। आसमान को कुछ नहीं होता लोगों की थूक मारने से। तो तूने पहुंचना है वहां तक, लेकिन जब तू ये निटी ग्रिटीज में एंगेज हो जाएगा ना लोगों के साथ, तो बेटा तू फंस जाएगा लोगों के अंदर। और इनका काम है तुझे एंगेज करके रखना, तुझे टेंशन देना, तुझे स्ट्रेस में छोटी छोटी जुगते मारेंगे, छोटे छोटे पॉइंटर मारेंगे, छोटी छोटी धमकियां देंगे। बेटा इनके साथ तूने एंगेज नहीं होना, याद रखी, तूने एंगेज नहीं होना, तूने चलते रहना है, तूने चलते रहना। और इनको अल्लाह कहता है ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलाम, सलाम करो, न्यूट्रलाइज करो, बोलो भाईजान आप अपनी घर के, आपने बात भी नहीं करनी, जवाब ही नहीं देना। कितनी जगहों पे जवाब ही नहीं देना। साइलेंस इज द बेस्ट रिप्लाई यू कैन गिव। खामोश रहें, खामोश रहें, तशनीकी में आप इंगेज नहीं करें, बढ़ावा नहीं दें उनकी हरकतों को। तो इसी लिहाज से जो है ना आपने आगे चलना। और किसी जगह के बाद फिर होता है कि जहां पर सिर्फ साइड में करने के लिए, अगले को ना सिर्फ साइड में करने के लिए, फिर इंसान दूसरा मॉड्यूल अपनाता है कि वो साइड में हो जाए। ड्राइव पूरी तहरीक नहीं रुकनी चाहिए किसी भी लिहाज से, मेरे ख्याल से। हाँ, इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देनी चाहिए। सही बात की है जिसने भी की है, इतनी इंपॉर्टेंस ही नहीं देनी चाहिए लोगों को।